अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग EDU 6 और 4 का लेसन नंबर 20 एंड 21 कर रहे हैं। तो चलिए अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। लेसन 20 है इशू विद जेंडर पैरिटी एंड इक्विटी इन एजुकेशन। टॉपिक 116 है राइट्स विद इन एजुकेशन। तो हम जब देखते हैं राइट विद इन एजुकेशन को कैसे मुहैया किया जाता है, तो हमारे सामने कुछ चीज़ें आती हैं जिनको हम याद रखना बहुत ज़रूरी होगा कि व्हेन यू कम टू मेजर राइट विद इन एजुकेशन यू आर फोकसिंग ऑन, आप किस चीज़ पे फोकस कर रहे हो? प्रोसेस पर, लर्निंग कंटेंट पर, टीचिंग मेथड और प्रोसेस पर, और सब्जेक्ट चॉइस। बस आपको कोई से 3 या 4 आने चाहिए, इनफ होता है आपके पेपर के लिए, इतना लेंथ उसमें नहीं लिखना होता। टॉपिक 117 और 118 ये ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि आपके पेपर रिलेटेड इम्पोर्टेंट नहीं थे। तो अब हम 119 की तरफ आते हैं। इंग्लैंड में जो रिसर्च हुई थी उसके बारे में कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं आपके पास कि रिसर्च इन इंग्लैंड शो दैट हाउ जेंडर बेस्ड इनइक्वलिटीज अफेक्ट द स्कूलिंग एक्सपीरियंस ऑफ गर्ल्स एंड बॉयज़। आपके पास अमूमन MCQs इसका आ जाता है कि जो गर्ल्स और बॉयज़ को स्कूल एक्सपीरियंस को अफेक्ट कर रहा है वो रिसर्च कहाँ पर हुई थी, जिसमें बताया गया था कि जेंडर बेस्ड इनइक्वलिटीज पाई जाती हैं। तो याद रखिएगा ये इंग्लैंड में हुई थी। अब इस आर्टिकल के अंदर डिस्कस किया गया था कि कितने एवरेज पुअर परफॉर्मेंस है बॉयज़ की नेशनल एग्जामिनेशन में एज कंपेयर टू गर्ल्स। टॉपिक 120 स्कूल्स इन इंग्लैंड। अब जो स्कूल्स हैं इंग्लैंड के अंदर वो लेस रिस्ट्रिक्टिव हैं स्पेशली फॉर गर्ल्स। इनके अंदर एटीट्यूड टुवर्ड men and women are more open. Girls are doing better and in wider range of subjects in schools, but women average hourly pay is still less than that of men. कहा यह गया कि जो इंग्लैंड के स्कूल्स हैं उनमें आज अगर देखा जाए तो गर्ल्स के लिए ना कोई इतनी खास रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। मेंस एंड वुमेन्स के लिए जो एटीट्यूड है वो ओपन है। लड़कियां जो है वो बेटर कर रही हैं सब्जेक्ट्स के अंदर स्कूल के अंदर, बट यहाँ पर वुमेन्स को एवरेज आर्ली पे किया जाता है बनिस्बत मर्दों के। मर्दों को ज़्यादा पे किया जा रहा होता है, औरतों को ज़रा कम किया जा रहा होता है। यहाँ पे आपके पास ग्रेड के बारे में बताया गया कि इंडियन गर्ल्स जो होती हैं वो 49% लेती हैं। वाइट गर्ल्स जो होती हैं वो इंग्लैंड के अंदर हम देख रहे हैं स्कूल में ना, जहाँ सर्च हुई थी वहाँ पे जो इंडियन गर्ल्स थी उनके 49% आ रही थी, वाइट गर्ल्स की 47 थी। इंडियन बॉयज़ जो थे वो 39% थे, वाइट बॉयज़ 37% थे। पाकिस्तानी बांग्लादेशी गर्ल्स जो हैं वो 27% पे हैं, यानी काफ़ी एवरेज चल रहा था। ब्लैक गर्ल्स जो हैं वो 26% पे हैं। पाकिस्तानी एंड बांग्लादेशी बॉयज़ जो हैं वो 18% पर हैं, और इनसे नीचे हमारे पास ब्लैक बॉयज़ आ जाते हैं जो कि 15% लेते हैं अपने एग्ज़ाम्स के अंदर इंग्लैंड में। तो ये टॉपिक 20 था। दिस अब 21 को भी स्टार्ट करते हैं। 21 को स्टार्ट करने से पहले काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दिया करें। वीडियो को एंड तक देखा करें, ये हार्डली आपकी बनती हैं 12 सेकेंड 15 मिनट्स की, इतनी 15 सेकेंड्स की बन जाती हैं। तो आप लोग प्लीज़ पूरा देखा करें। मैं आपको एश्योरिटी देती हूँ कि मेरी वीडियोस देखने के बाद आपको किसी हेल्पिंग मटेरियल की ज़रूरत नहीं रहेगी। किसी अलहदा से आपको नहीं चाहिए होगा कि MCQs की अलग से बना दे फाइल, शॉर्ट की अलग से बना दे। ये एक ही वीडियो आपके तीनों फॉर्मेट को कवर कर देती है। तो चलिए जी अपनी स्टार्ट करते हैं। लेसन 21 है बॉयज़ अंडर अचीवमेंट एंड जेंडर्ड आइडेंटिटीज़। टॉपिक 1 to 1 है जिसके अंदर हम देखेंगे कि रिस्पॉन्स टू फाइंडिंग। अब मॉरल पैनिक जो होता है वो हम देखते हैं न्यूज़पेपर और गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के दरमियान जो मॉरल पैनिक है ना वो एक इशू है। वो इशू ये है कि लड़के बैडली परफॉर्म क्यों कर रहे हैं। मॉरल पैनिक जो होता है वो कल्चर वर्क के रिजल्ट पे बनता है, जिसमें हम देखते हैं कि हेगोमोनिक मस्कुलिनिटी का इंटरेस्ट कितना है। कॉन्फ्लिक्ट्स जो होते हैं वो काज किए जाते हैं, वो काज होते हैं अबाउट नेचर्स। इसमें बहुत सारी रेमेडीज होती हैं जिन्हें अंडर अचीवमेंट किया जाता है। एंटी फेमिनिस्ट रिस्पॉन्स जो होता है वो गवर्नमेंट और मीडिया की तरफ से आ रहा होता है। कंसर्न विद फॉर वाई बॉयज वाज गिवन मेन स्ट्रीम अप्रूवल। इसके बाद ये टॉपिक 122 है, इसमें हम मस्कुलाइन रिस्पॉन्स की बात कर रहे हैं, यानी मोरल पैनिक अबाउट बॉयज़। मस्कुलाइन की जहाँ भी हम बात करेंगे तो याद रखिएगा इसका मतलब होगा कि हम बॉयज़ ही के बारे में बात कर रहे हैं। एक रिसर्च कंडक्ट हुई 1998 के अंदर जिसमें डेबी एफ्स्टन और उसके कोलीग्स जो थे उन्होंने आइडेंटिफाई किया 3 मस्कुलर डिस्कोर्स को।
فرسٹ اس نے ریزن دی کہ پور بوائے ڈسکورس ہوتا ہے. سیکنڈ اس نے کہا کہ بوائز ول بی دا بوائز. تھرڈ واز دا فیلنگ اسکول ڈسکورس. تو یہ 3 اس نے ڈسکورس بتائے تھے جن کی وجہ سے لڑکے افیکٹ ہوتے ہیں. اب جب ہم نے بات کی پور بوائے اینڈ بوائے ول بی دا بوائے تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ دیکھیے جو دا بوائے آر سین ٹو بی لاسٹ, ڈیمیج, انڈر فیتھن اور اسموتھن بائی فیمنسٹ, انہیں ہم کہیں گے پور بوائے. اب ان پہ رسپانسبلٹیز ہو رہی ہوتی ہیں, وہ فیل ہو رہے ہوتے ہیں اس رسپانسبلٹیز پر. وومن ٹیچرز ہو رہی ہوتی ہیں سامنے سے, وہ اتنا ان پہ نہیں کر رہے ہوتے. مدرس کا پریشر ہو رہا ہوتا ہے, فیمنسٹ کا پریشر ہوتا ہے, گرلس جو ہوتی ہیں وہ تھریٹ کرتی ہیں ایسے لڑکوں کو. اب اس میں سجیشن یہ دیا گیا تھا کہ میل ٹیچر کو اسائن کر دینی چاہیے یہ کلاس کے اندر ایسے بچوں کو ٹریٹ کرنے کے لیے. فیلنگ اسکولس جو ہوتے ہیں لائک وہ کمپٹیشن زیادہ ہو گیا, بچے فیل ہو رہے ہیں. گلوبل اکانومی کی وجہ سے بھی ہو رہا ہوتا ہے کہ پریشر ہو رہا ہوتا ہے بچوں پر. پرائمری میتھڈ یعنی کانسٹنٹ ٹیسٹنگ جو ہو رہی ہوتی ہے جس کی وجہ سے بچے کافی اسٹریس میں ہوتے ہیں. اب جب ہم بات کرتے ہیں کانسٹنٹ ٹیسٹنگ کی تو جو پرابلم آ جاتی ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پازیٹیو افیکٹس جو ہوتا ہے نا, اس کا کوئی ایویڈنس ہمیں نہیں ملا لڑکوں پر. لائک جب ہم کانسٹنٹ ٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں نا تو جو جیت رہا ہے اس کے لیے تو ویل اینڈ گڈ, جو ہار رہا ہے اسے ہم بار بار ڈسکس کر رہے ہوں گے, بار بار اس کا وہ ایک ایکسپیرئنس کر رہا ہوگا اسٹریس کو, جس کی وجہ سے کافی پرابلم آ جاتی ہیں. اب جی ٹاپک 125 کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹوریز اباؤٹ گرلز جینڈر آئیڈینٹیز. ڈینڈرے جو تھے کہ پروفیسر تھے کیمبرج یونیورسٹی, انہوں نے ایک ریسرچ کی تھی جس میں انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا تھا 4 ڈفرینٹ جینڈر آئیڈینٹیز فار گرلز ود ان کلاس روم. انہوں نے بتایا تھا کہ کچھ گرلز ہوتی ہیں وہ سنگل آئیڈینٹی رکھتی ہیں تھرو آؤٹ, اور دوسری ہوتی ہیں وہ موو بیک اور فورتھ کر دیتی ہیں. اب نائس گرلز, اب وہ 4 وہ کون سی گرلز کے آئیڈینٹیز تھیں جو ڈسکس کی تھیں پروفیسر نے. فرسٹ اس نے کہا کہ نائس گرلز, ایک جو لڑکیاں ہوتی ہیں وہ نائس گرلز ہوتی ہیں, یعنی وہ مڈل کلاس ہوں گی, ہائی اچیونگ ہوں گی, فل کمپلین ٹو ایکڈیمک ڈیمانڈ پہ ہوں گی, ویل بیہیو ہوں گی, اوائڈ کریں گی کنفرنٹیشنس کو, کنسیڈر کریں گی بورنگ کو. ٹھیک ہے. پھر سیکنڈ آپ کے پاس اس نے کہا کہ گرلیز ہوتی ہیں کچھ لڑکیاں, لائک کچھ گروپ کو اس نے ریفر کیا کہ گرلیز ہیں, یعنی کہ وہ ہیویلی انوالو ہوں گی جینڈر ورک کے اندر, یعنی فلرٹنگ کری ہوں گی, انڈورسنگ ہیٹروسیکسسٹ میسکولیٹی کری ہوں گی, ہیلڈ ان کنٹمپٹ امنگ پیر گروپ اینڈ اسٹوپڈ اینڈ ڈم. اسپائس گرلز جو ہوتی ہیں وہ گرلز ود ایٹیٹیوڈ ہوتی ہیں. ان کا بہیو جو ہوتا ہے, یعنی کہ بیہیویئر جو ہوتا ہے وہ اگریسولی ہوتا ہے, یہ اسرٹیولی ٹورڈ بوائز ہوتی ہیں. ان کا جو بیہیویئر ہوتا ہے ان اپریشیٹ ہوتا ہے اور یہ کاؤنٹر پروڈکٹ ہوتا ہے لرننگ کی طرف. فورتھ ون تھی ٹام بوائز. اب جو ٹام بوائز میں کیا ہوتا ہے کہ وہ ریجیکشن کرتی ہیں ٹریڈیشنل فیمینٹی کو, وہ انٹیک کرتی ہیں انڈورسمنٹ آف میل سپیریورٹی کو. اس کے بعد ٹاپک 126 ہے اب بوائے جینڈر آئیڈینٹی. اب جیسے کہ ہم نے لڑکیوں کو دیکھا, ہم لڑکوں کی جینڈر کی آئیڈینٹی کو دیکھتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ جو لڑکے اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں نا ورکنگ کلاس کے اندر, لائک اٹس دیٹ کہ ہم لمیٹڈ کر دیتے ہیں جینڈر پوزیشنز کو کہ وائٹ ورکنگ کلاس بوائے. شان ایک بچہ ہے جو کہ سنگل پیرنٹ تھا, یعنی کہ اس کی اپ برنگنگ سنگل پیرنٹ نے کی تھی. وہ اٹیچ تھا اپنی مدر کے ساتھ, یعنی اس کے فادر نہیں تھے, اس کی مدر ڈائیورس تھی یا ڈیتھ ہو گئی اس کے فادر کی, جو بھی ہوا. تو وہ کیا کرتا ہے, وہ لڑکا کیا ہے, وہ ہارڈ ورکنگ ہے, وہ ویل بیہیو ہے, بٹ وہ غریب بھی ہے, اور وہ وائٹ ورکنگ کلاس بوائے سے بلانگ کرتا ہے. شان جو ہے وہ اسٹرگل کر رہا ہے جی سوشلی ایکسیپٹیبل مسکولینٹی کو, لیکن وہ ہولڈ کر رہا ہے اپنی نیڈ آف انٹیمیسی اینڈ ایموشنل کانٹیکٹ کو. تو یہ تھا جی ہمارا لیسن نمبر 21. امید ہے کہ آپ کو سمجھ بھی آیا ہوگا اور پسند بھی آیا ہوگا. اگر کوشچن آتا ہے کہ ہو آر شان یا ڈسکس اباؤٹ شان, تو آپ لکھو گے کہ شان, a child Sean who belonged to a single parent, he is very attached to his mother and he is a hard-working, well-behaved, poor, white working class boy. Sean was caught up in a struggle to find a socially accepted masculinity while holding on to his need for intimacy and emotional contact. تو یہ آپ کا پراپر آنسر آ جائے گا. مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.